पतझड़ का मौसम शुरू हो चुका था। बेगम बिल्किस तुराबली हर साल की तरह अब के भी अपने बंगले के बागीचे में माली से पौधों और पेड़ों की काट छांट कर आ रही थी। इस वक्त दिन के कोई 11 बजे होंगे। सेठ तुराबली अपने काम पर और लड़के लड़कियां स्कूल कॉलेजों में जा चुके थे। चनांचे बेगम साहिब बड़ी बेफिक्री के साथ आराम कुर्सी पर बैठी माली के काम की निगरानी कर रही थी। बेगम तुराबली को निगरानी के कामों से हमेशा बड़ी दिलचस्पी रही थी। आज से 15 साल पहले जब उनके शोहर ने, जो इस वक्त शेख तुराबली नहीं थे बल्कि शेख तुराबली कहलाते थे और सरकारी तामीरात के ठेके लिया करते थे, इस नवाह में बंगला बनवाना शुरू किया था तो बेगम साहब ने उसकी तामीरात के काम की बड़ी कड़ी निगरानी की थी। और ये उसी का नतीजा था कि ये बंगला बड़ी किफ़ायत के साथ और थोड़ी ही दिनों में बनकर तैयार हो गया था। बेगम तुराबली का डील डोल मर्दों जैसा था, आवाज़ ऊंची और गंभीर और रंग सांवला जो गुस्से की हालत में स्याह पड़ जाया करता। चनांचे नौकर चाकर उनकी डांट डपट से थर थर काँपने लगते और घर पर सन्नाटा छा जाता। उनकी औलाद में से 3 लड़के और 2 लड़कियां सन्ने बुलावत को पहुंच चुके थे, मगर क्या मजाल जो माँ के कामों में दखल देना या उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम करना पसंद करते थे। चनांचे बेगम साहब पूरे ख़ानदान पर एक मलका की तरह हुक्मरान थीं। उम्र और खुशहाली के साथ साथ उनकी फरबही भी बढ़ती जा रही थी, और फरबही के साथ रोब और दबदबा भी। इन 15 बरसों में जो उन्होंने इस नवाह में गुजारे थे, वो यहाँ के करीब करीब सभी रहने वालों से बखूबी वाकिफ़ हो गई थी। बाज़ घरों से मेल मिलाप भी था और कुछ बीबियों से दोस्ती भी। वो इस इलाके के हालात से ख़ुद को बाखबर रखती थीं, यहाँ तक कि इमलाक की खरीद फरोख्त और बंगलों में नए किराएदारों की आमद और पुराने किराएदारों की रुखसत की भी उन्हें पूरी पूरी खबर रहती थी। इस वक्त बेगम तुराबली की तेज़ नज़रों के सामने माली का हाथ बड़ी फुर्ती से चल रहा था। उसने पौधों और छोटे छोटे पेड़ों को काट छाँट तो कैंची से खड़े खड़े ही कर डाली थी, और अब वो ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर चढ़कर बेगम साहिबा की हिदायत के मुताबिक सूखे या ज़्यादा टहने कुल्हाड़ी से काट काट कर नीचे फेंक रहा था। कुछ देर बाद बेगम साहिबा बैठे बैठे थक गईं और कुर्सी से उठकर बंगले की 4 दीवारी के साथ साथ टहलने लगीं। बंगले के आगे की दीवार के साथ साथ जो पेड़ थे उनमें 2 एक तो खासे बड़े थे, जिनकी छांव घनी थी, खासकर विलायती बादाम का पेड़। उसका ये साया निस बंगले के अंदर और निस बाहर सड़क पर रहता था। दिन को जब धूप तेज़ हो जाती तो कभी कभी कोई राहगीर या ख्वांचे वाला ज़रा दम लेने को इसके साए में बैठ जाता था। बेगम बिल्किस तुराबली जैसे ही इस पेड़ के पास पहुंची, उनके कान में दीवार के बाहर से किसी के बोलने की आवाज़ आई। उन्होंने उस आवाज़ को फ़ौरन पहचान लिया। ये इस इलाके की मोहतरानी सुग्गू की आवाज़ थी, जो अपनी बेटी जग्गू से बात कर रही थी। ये माँ बेटियाँ भी अक्सर दोपहर को इसी पेड़ के नीचे सुस्ताने या नाश्ता पानी करने बैठ जाया करती थी। बेगम बिल्किस तुराबली ने पहले तो उनकी बातों की तरफ ध्यान न दिया, मगर यकायक उनके कान में कुछ ऐसे अल्फाज पड़े कि वो चौंक उठीं। सुग्गू अपनी बेटी से पूछ रही थी, क्यों री, तूने तोते वाली के यहाँ काम किया लिया था? हाँ, जग्गू ने अपनी महीन आवाज़ में जवाब दिया। और खिलौने वाले के यहाँ? वहाँ भी। और तब दिक वाली के यहाँ? अब के जग्गू की आवाज़ सुनाई न दी। शायद उसने सर हिला देने पर ही एक दफ़ा किया होगा। और काली महम के यहाँ? अब तो बेगम तुराबली से ज़ब्त ना हो सका और वह बेख्तियार पुकार उठी, सग्गू, अरियो सग्गू, ज़रा अंदर तो आइयो। सग्गू के वहमो गुमान में भी न था, ये बात न थी कि उसकी बातें कोई सुन रहा होगा, खुसूसन बिल्किस तुराबली, जिनकी सख्त मिजाजी और गुस्से से उसकी रूह कांपती थी। वह पहले तो गुमसुम सी रह गई, फिर मरी हुई आवाज़ में बोली, अभी आई बेगम साहब। थोड़ी ही देर में वो आंचल से सीने को ढांकती, लहंगा हिलाती बंगले की फाटक खोलकर अंदर आई। जग्गू उसके पीछे पीछे थी। दोनों माँ बेटियों के कपड़े मैले कचैले चकट हो रहे थे। दोनों ने सर में सरसों का तेल खूब लेसा हुआ था। सलाम बेगम साहब, सग्गू ने डरते डरते कहा। अभी तक उसकी समझ में ना आया था कि किस कसूर की बिना पे उसे बेगम साहब के हुजूर पेश होना पड़ा। बेगम साहबा ने तहकुमाना लहजे में पूछा, क्यों ही मुर्दार, ये तो बाहर बैठे किन लोगों के नाम ले रही थी? कैसे नाम बेगम साहब? अरे तो कह रही थी ना, तोते वाली, खिलौने वाली, तबदिक वाली, काली मैम। सग्गू ने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा। वो तो बेगम साहब हम आपस में बातें कर रहे थे। देख सग्गू, सच सच बता दे वरना मैं जीना जितना न छोड़ूंगी तुम्हें।
سگو پل بھر میں خاموش رہی۔ اس نے جان لیا کہ بیگم صاحب سے بات چھپانی مشکل ہوگی اور اس نے بڑی لجاجت سے کہنا شروع کیا، وہ بات یہ ہے بیگم صاحب، ہم لکھت پڑھت تو جانتے نہیں اور ہم کو لوگوں کے نام بھی معلوم نہیں، سو ہم نے اپنی انسانی زبان کے لیے ان کے نام رکھ لیے ہیں۔ اچھا تو یہ طوطے والی کون ہے؟ وہ جو بڑا سا گھر ہے نا اگلی گلی میں، وہ نکڑ والا فاروق صاحب کا؟ جی بیگم صاحب وہی، ان کی بیوی نے طوطا پال رکھا ہے، ہم ان کو نشانی کے لیے طوطے والی کہتے ہیں۔ اور یہ کھلونے والی کون ہے؟ وہ جو مسجد کے برابر والے بنگلے میں رہتی ہیں۔ بیگم تراب علی نے اس علاقے کا نقشہ ذہن میں جمایا اور ذرا دیر غور کیا، پھر بولی اچھا بخش الہی صاحب کا مکان؟ جی سرکار وہی۔ ارے کم بخت، تو ان کی بیگم کو کھلونے والی کیوں کہتی ہے؟ جانتی بھی ہے، وہ تو لکھ پتی ہیں، لکھ پتی، کھلونے تھوڑا ہی بیچتے ہیں۔ جب دیکھو ان کی کوٹھی میں ہر طرف کھلونے ہی کھلونے بکھرے رہتے ہیں، بہت بڑھیا بڑھیا کھلونے، یہ بڑے بڑے ہوائی جہاز، چلنے والی باتیں کرنے والی گڑیا، بجلی کی ریل گاڑی، موٹریں۔ ارے موئی، یہ کھلونے تو وہ خود اپنے بچوں کے کھیلنے کے لیے ولایت سے منگواتے ہیں، بیچتے تھوڑا ہی ہیں۔ ہم تو نشانی کے لیے کہتے ہیں بیگم صاحب۔ اور یہ کالی میں کس پہ صاحبہ کا خطاب ہے؟ وہ جو کرسٹن رہتے ہیں نا، مسٹر ڈی فلوری؟ جی ہاں وہی۔ ایک کم بخت، تیرا ناس جائے، اور تب دک والی کون ہے؟ ادھر کو، سگو نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ بڑی ہی سڑک پر پہلی گلی کے نکڑ والا جو گھر، اس میں ہر وقت ایک عورت پلنگ پر پڑی رہے اور میز پر بہت ساری دواؤں کی شیشیاں نظر آوے ہیں۔ بیگم صاحب بے اختیار مختار مسکراتی، ان کا غصہ بھی اتر چکا تھا اور وہ سگو کی باتوں کو بڑی دلچسپی سے سن رہی تھی کہ اچانک ایک بات ان کے ذہن میں آئی اور ان کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا تھا، ماتھے پر بل پڑ گئے۔ ڈانٹ کر بولی، کیوں نہیں مردار، تو نے میرا بھی تو کوئی نہ کوئی نام ضرور رکھا ہوگا، بتا کیا نام رکھا ہے، سچ سچ بتائیو، نہیں تو مارتے مارتے بھرکس نکال دوں گی۔ سب گزر ٹھٹکی مگر فوراً سنبھل گئی۔ بیگم صاحب، چاہے ماریے چاہے زندہ چھوڑیے، ہم تو آپ کو بیگم صاحبہ ہی کہتے ہیں۔ چل جھوٹی مکار، میں جھوٹ نہیں بولتی سرکار، چاہے جس کی قسم لے لیجیے، ہم بیگم صاحب کو بیگم صاحب ہی کہتے ہیں نا۔ جگو نے ماں کی طرف دیکھا اور جلدی سے منڈیاں ہلا دی۔ مجھے تو تم ماں بیٹیوں کی بات پر یقین نہیں آتا، بیگم تراولی بولی۔ اس پر سگو خوش آمدانہ لہجے میں کہنے لگی، اجی آپ ایسی سکھی اور گریب پرور ہیں، بھلا ہم آپ کے اس شان میں ایسی گستاخی کیسے کر سکتے ہیں؟ بیگم صاحب کا غصہ کچھ دھیما ہوا اور انہوں نے سگو کو نصیحت کرنی شروع کی، دیکھو سگو، اس طرح شریف آدمیوں کے نام رکھنا ٹھیک نہیں، اگر ان کو پتہ چل جائے تو تجھے ایک دم نوکری سے جواب دے دیں گے۔ اچھا بیگم صاحب، اس دفعہ تو ہمیں معاف کر دیں، آگے کو ہم کسی کو ان نام سے نہیں بلائیں گے۔ سگو نے جب دیکھا کہ بیگم صاحب کا غصہ بالکل اتر گیا ہے تو اس نے زمین پر پڑے ہوئے ٹہنوں کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھا۔ بیگم صاحب، اس نے بڑی لجاجت سے کہنا شروع کیا، قدہ حضور کے صاحب اور بچوں کو خدا سکھی رکھے، یہ جو 2 ٹہنے آپ نے کٹوائے ہیں یہ تو آپ کے ہمیں دے دیجئے سرکار، جھونپڑی کی چھت کئی دنوں سے ڈوبی ہوئی ہے، اس کی مرمت ہو جائے گی، قریب دعا دیں گے۔ بیگم بلقیس تراب علی پہلے خاموش رہیں مگر پھر جب سگو نے زیادہ گڑگڑانا شروع کیا تو پسیج گئیں۔ اچھا آدمی سے کہنا اٹھا لے جائے، خدا آپ کو سدا سکھی رکھے بیگم صاحبہ، خدا۔ بیگم صاحبہ اس کی دعا پوری نہ سن سکی کیونکہ ان کو ایک ضروری کام یاد آ گیا اور وہ بنگلے کے اندر چلی گئیں۔ دوپہر کو 12 بجے کے قریب سگو اور جگو سب کام نپٹا کر گھر جا رہی تھیں کہ سامنے ایک موتر منڈا سا باندھے جھاڑو سے سڑک پر گرد غبار کے بادل اڑاتا جل جل چلا آ رہا تھا۔ دونوں ماں بیٹیاں اس کے قریب پہنچ کر رک گئیں۔ آج بڑی دیر میں سڑک جھاڑنے نکلے ہو جگو کے باوا؟ ہاں ذرا آنکھ دیر میں کھلی تھی، یہ کہہ کر وہ محترم آگے بڑھ جانا چاہتا تھا کہ اس کی بیوی نے اسے روک لیا۔ سن جگو کے باوا، جب سڑک جھاڑ چکی ہو تو ڈڈو کے بنگلے پر چلے جائیو، وہاں 2 بڑے بڑے ٹہنے کٹے پڑے ہیں، انہیں اٹھا لائیو۔ میں نے ڈڈو سے اجازت لے لی ہے،